बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि हमारे तमाम बहन में देखने वाला खैर औफियत होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक ठाक हैं और हम पहुंच चुके हैं जी बाबा जी के पास। और मेरी तरफ से भी सब बहन भाइयों को सलाम हो गया। अल्लाह ताला सबको सलामत रखे, अल्लाह ताला सबको खुशियां दे, अल्लाह ताला सबकी परेशानी दूर फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन सुम्मा आमीन। कुछ दिन पहले बाबा जी और अपनी पोती के साथ गए थे। इनकी बहू जो है ना, उनकी डेथ हो चुकी है। अल्लाह ताला उन्हें जन्नत में आला से आला मकाम अता फरमाए। आमीन यतीम बच्चे हैं छोटे छोटे और दादाजी के पास ही होते हैं। 2 बेटी हैं 2 बेटे हैं। हाँ, तो इनके लिए राशन भी ले आए हैं अल्हम्दुलिल्लाह हम, और आटा भी है, साथ में इनकी पोती के लिए सिलाई मशीन भी है। ये हमारी सिस्टर हैं मुसरत जबीन, मुसरत अयाज। अल्लाह ताला उन्हें अजर अजीम अता फरमाए आमीन और उन्हें सेहत और सलामती वाली जिंदगी अता फरमाए। आमीन। बाबा जी दुआ करनी है हमारी आप ही के लिए। मुसरत उनका नाम है, उनकी सेहत के लिए खसूसन दुआ करनी है। आमीन। वो बेचारे खुद तकलीफ में है। अल्लाह उन्हें हज कराए। आमीन। अल्लाह पाक उन्हें उस पर राजी हो, उसके बच्चे पे राजी हो। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। और वाटर दुआ पंप करूंगा भी हर वक्त। क्या नाम है उस बच्ची का? मुसरत अयाज। उसका शाम सवेर हर नमाज के दिन दुआ करूंगा। मेरे छोटे छोटे अल्लाह ताला उन्हें सेहत कामिल आजिल अता फरमाए। छोटे बच्चे हैं बेटा, आपको बहुत खुदा करीम राजी हो आपके। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल बस आलमीन। हमारी तो एक कोशिश है, बाकी सब कुछ करने वाली अल्लाह ताला की जात है। जैसा कि आप सबको पता है अल्हम्दुलिल्लाह हमारी एनजीओ भी रजिस्टर्ड हो चुकी है, पहोड़ वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन। तो इसमें जो है ना, जो मुखय्यर हजरात हैं, आप सब ही इस, क्योंकि हम अकेले कुछ नहीं कर सकते, इसमें हम सब मिलजुल कर इस काम को आगे बढ़ाएंगे तो अल्हम्दुलिल्लाह हम वसी काम कर पाएंगे। इंशाअल्लाह। ऐसी हजारों फैमिलियां हैं जो बेचारे मुस्तहिक हैं, जिनकी किफालत करने वाला कोई नहीं, तो हमारा हक बनता है। और इसी मकसद के लिए अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपनी एनजीओ रजिस्टर करवाई और इंशाअल्लाह ताला जब तक हमारी जिंदगी है इस काम को हम लेकर आगे चलते रहेंगे। बाकी इसमें अल्हम्दुलिल्लाह आपके महीने से भी तकरीबन सौदे बढ़ जाएंगे, राशन अल्हम्दुलिल्लाह। सिलाई मशीन भी आ चुकी है और वाटर पंप वो भी अल्हम्दुलिल्लाह लग चुके हैं। मैं वीडियो बना गया था उस दिन, बाबा जी भी थे इधर, लेकिन वो वीडियो मुझसे डिलीट हो गई। तो बाकी उनकी तख्ती अभी लगानी है, इंशाअल्लाह ताला वो बनवा के फिर लगाएंगे इंशाअल्लाह। सब्जी भी है साथ में, और अल्लाह ताला इस बच्ची के नसीब अच्छे बनाया। सब बहन भाइयों ने दुआ करनी है, यतीम बच्ची है। आपके बच्चों को भी आमीन। सब्जी भी हम साथ में लाए थे अल्हम्दुलिल्लाह। टमाटर इधर बह रहे हैं, बाकी उसके अंदर भी है, और राशन वगैरह भी अल्हम्दुलिल्लाह, और सिलाई मशीन भी। ठीक है बाबा जी, अल्लाह आपके बच्चों की भी आते रखे, उस बेटी का भी अल्लाह बच्चों की भी आते रखे, अल्लाह जिंदा रखे, अल्लाह उन्हें कामयाब करे जिस काम में वो लगे हुए हैं। अल्लाह आपको भी बहुत दे। आमीन। बच्चे हैं, दुआ करता रहूंगा हर नमाज के दिन इंशाअल्लाह ताला हम नाम साथ मुझे हैं। भूल गया, क्या बताया मुसरत अयाज, वो बेचारी उनकी सेहत के लिए दुआ करनी है। इंशाअल्लाह अल्लाह जिंदगी रखे उसकी। आमीन इंशाअल्लाह ताला। इंशाअल्लाह। ठीक है, फिर खुदा दो में याद रखना है। ठीक है बेटा, अल्लाह ताला सलामत रखे, नसीब अच्छे बनाए। अल्लाह आपको दे। आमीन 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 सुम्मा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। चाचा जी क्या हाल है? ठीक हो? तबीयत से ठीक है? कितना घर है ये? घर ये पक्की गिनते से ओ बहु अच्छा पीछे। इस चाचा जी के पास हमने आना था और ज़िंदगी में पहली बार इनसे मिल रहे हैं। ये बेचारा कहीं से नंबर ढूंढ के ना, तो इसने रब्ता किया, पहले उधर ढूंढता रहा, इसे पता नहीं था हमारे घर का। तो अब चलते हैं चाचा जी के घर, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह खैर करे। फाइनली जी हम पहुंच चुके हैं चाचा जी के घर। चाचा जी ने जो है ना पर्दा वगैरह करवा दिया है और ये घर है इस चाचा जी का। तो अम्मा जी जो है ना वो भी बैठी हैं अंदर। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अम्मा जी क्या हाल है? ठीक हो ना? ना कपड़ा ना लाओ, पर्दे च बो, पर्दे च। हाँ, क्योंकि बेपर्दगी गुनाह है। हाँ। और चाचा जी दसो हाल वाल, क्योंकि आज पहली दफ़ा असा वाकिफ कहना से आज पहली दफ़ा है कि अल्लाह की रज़ा वास्ते मुलाकात थी। ये चाचा जी ने रब्ता किया था, जैसा कि आपको बताया है फ़ोन पे नंबर लोग है से सरकारी क्वार्टर मिले गए थे यार अटे से
کوئی کھانا پینا وسائل کاروبار بھی کوئی نہیں بگے ڈاڑی چاہیے عورت وہ بڑھڑی ہے وہ نہیں چاہیے کاروبار اساں خاطر کو صاحب جی کو سجا کے شفقت کرو سارے حاضران کو بچی کی شادی ہے چلو بھائی سارے نال کوئی امداد کرو سارے کرنا کوئی نہیں اصل کیا کرو کہہ دو کو بھجو اللہ پاک نے سی اللہ تو کو ہمت دے ویسا کو نال امداد کرو یا تو کو سروائے دے یہ شفقت تھی سکے تو اللہ تعالیٰ آسانی پیدا فرمائے. تو پیارے بہن بھائیو چاچا جی فرما رہے ہیں ان کی جو زمین تھی نا وہ دریا میں آ چکی ہے, دریا لے گیا ہے 2010 سے. اور یہاں پہ جو ہے نا یہ ملے تھے کوارٹر گھر چھوٹے چھوٹے. ایسے کتنی فیملیاں ہیں ادھر؟ چل فیملی ترائے فیملی رہنے نہیں این جڑی کوارٹر اتنے ہیں نا جڑے کمرے 166 گھر ہے 166 گھر جو ہے نا یہاں پہ اس وقت موجود ہے. اس سے ان کے بچے وغیرہ بھی ہوں گے, مطلب کہ کافی فیملیاں یہاں پہ جو ہے نا آباد ہیں, لیکن کوئی وسائل وغیرہ نہیں ہے. تو اس وقت جو ہے نا چاچا جی کو یہ پریشانی ہے, بچی کی شادی کر رہے ہیں, ڈیٹ فکس تھی گئی ہے جی بالکل کڈن دی. جی بس یہ جو تو قربانی جی. اچھا جی یہ حال فکس مطلب کہ کیڑی دیوار دے دو کتنی دیوار بعد سارے حال کرنے وے یار کرنے سے جو تو بڑا پروگرام بنے سو انشاءاللہ. اچھا عید کے بعد جو ہے نا ڈیٹ بھی فکس ابھی کرنی ہے, جی بالکل وہ ابھی ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ کس دن کی جو ہے نا وہ رخصتی رکھیں. اللہ تعالیٰ آسانی پیدا فرمائے. بچی کو ہر ماں باپ کا دل کرتا ہے کہ ہم ضرورت کی چیزیں دیں, تو ایسے جو ہے نا کوئی نہیں کرتا کہ بچی کو خالی ہاتھ ہم رخصت کریں, کسی کا بھی دل نہیں کرتا. غریب بندہ پھر پریشان ہو جاتا ہے. تو ان کو ضرورت ہے اپنی بچی کے لیے کوئی چیز گدی پہ ہوئے کوئی سامان وغیرہ کوئی شے کا نہیں گدی. سارے پلے پیسے نہیں ابھی تک کچھ بھی نہیں لیا ہوا, نہ کوئی چار پہ نہ برتن کوئی شے, نہیں لے سب نہ کوئی رضائی وغیرہ تک کیا. نہیں لے بالکل ٹکر روپئے بھی نہیں لے سارے کو. چلے اللہ تعالیٰ آسانی پیدا فرمائے, ہماری دعا ہے. تو ضرورت کی چیزیں جتنی بھی ہوتی ہیں گھر میں جو روزمرہ کے کام آتی ہیں, ہر ماں باپ چاہتا ہے اگر کوئی بھی مخیر حضرات کوئی بھی بہن بھائی ان کی سپورٹ کرنا چاہے تو اللہ تعالیٰ کی ذات اجر دے گی. میں نے سارا وزٹ کیا ہے, مستحق فیملی ہے اور کوئی ان کا جو ہے نا سورس آف انکم نہیں ہے بالکل بھی, ادھر کوئی وسائل وغیرہ بھی نہیں ہے. تو ٹوٹل مزدور طبقہ ہے. اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے چاچا جی, اگر کوئی بھی سسٹم بن گیا تو ریکولر سے ضرور آسو انشاءاللہ تعالیٰ. ہاں تو سبھی دعائیں یاد رکھ سو تے اسا بھی تمہارے حق کے دعا کرے سو. ہاں اگر کوئی کسی بہن بھائی نے کچھ بھیجا تو پھر ہم ضرور ادھر ہی پہنچیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. آپ کو تکلیف بھی نہیں دیں گے نہ ادھر آنے کی, اور نہ آپ کو جو ہے نا کال ہم خود ہی کریں گے کال آپ کو انشاءاللہ. ٹھیک ہے, ہاں دعا کرنی ہے. اللہ تعالیٰ آسانی پیدا فرمائے. تو یہ میرے خیال میں 2 کمرے ہیں, 2 کمرے مل رہے تھے. چلیں اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے.